हालेलुया। यहोवा खुदा की सलामती मैं एक बार फिर से आप सबकी ज़िंदगियों में मांगती हूँ कि खुदा ने हमारी ज़िंदगियों के अंदर ये वक्त और ये लम्हा बख्शा कि हम सब उसके हजूर में उसकी शफ़क़त और उसकी कुदरत का बयान करते हुए हाजिर हो जाएं। उसने मुझे और आपको एक बार फिर से इकट्ठा किया है कि हम उसके हजूर में वफ़ादारी का और उसकी कुदरत का बयान करें और ईमान की रूह में बढ़ते चले जाएं, क्योंकि खुदावंद का कलाम फरमाता है कि जहाँ 2 या 3 मेरे नाम से जमा होंगे मैं उनके दरमियान में हूँ। यहोवा खुदा, पाक रूहुल कुदस और इब्न दाऊद यसुअल मसीह नासरी आपके और मेरे दरमियान में मौजूद है। वो आपकी और मेरी सुनता है। वक्त हमें ज़रूरत है कि सच्चे दिल से उसको पुकारें और अपने सही अल्फाजों के साथ उसकी हजूरी में दुआ करें, क्योंकि होशिया कहता है कि मेरे लोग अदम मार्फत की वजह से हलाक हुए जाते हैं। ये अदम मार्फत दुआ की कमी हो सकती है, गलत अल्फाज हो सकते हैं, कलाम की कमी हो सकती है। बाइबल में ये भी तो कि मेरे लोग मांगते हैं और उन्हें मांगना नहीं आता। मेरे बहनों और मेरे भाइयों, आज मेरे साथ मिलकर खुदा से अपने लिए सेहत और तंदुरुस्ती को मांगते हैं, अपने लिए बहाली और आज़ादी को मांगते हैं, अपने लिए कुव्वत और ज़ोर को मांगते हैं। हम सब अपनी आंखों को बंद करते हैं और दुआ करना शुरू करते हैं। कदूस कदूस मेहरबान जिंदा आसमानी खुदावंदों के खुदा, लश्करों के खुदा, हमारी कुव्वत, हमारे ज़ोर, हमें अपने नाम से बचाने और छुड़ाने वाले इस्राएल के कदूस खुदा, हम तुझे मुबारक कहते हैं कि तू पाक है और तू भला है और अपने लोगों की ज़िंदगियों के अंदर अपनी कुदरत को और अपने जलाल को ज़ाहिर करता है। तू भला खुदा है और अपने लोगों की ज़िंदगियों में भलाई को पैदा करता है। ऐ खुदावंद, मैं तेरी हजूरी से मांगती हूँ, मैं तेरी हजूरी से फजल को मांगती हूँ, मैं तेरी हजूरी से कलाम को मांगती हूँ। मैं दुआ करती हूँ कि मेरी ज़िंदगी के अंदर इल्म की कमी ना हो, वो दुआया तौर पर हो, कलाम के तौर पर हो, रूहानी तौर पर हो। ऐ खुदावंद, मैं हलाकत के अंदर नहीं बल्कि ज़िंदगी को पाने के लिए बुलाई गई हूँ। ऐ खुदावंद, मैं कसरत की ज़िंदगी को पाने के लिए बुलाई गई हूँ, क्योंकि कलाम खुदा यिर्मयाह की किताब उसके 30 बाब और उसकी 17 आयत में लिखा है, खुदावंद खुदा फरमाता है कि मैं तुझे तंदुरुस्ती और तेरे ज़ख्मों से शिफा बख्शूँगा। ऐ खुदावंद, मैं तेरी बंदी तेरी हजूरी में दुआ करती हूँ कि तू जो अपनी बेटियों और अपने बेटों को तंदुरुस्ती बख्शता है और उनके हर एक ज़ख्म को हील कर देता है। ऐ खुदावंद, देख तू जानता है कि इस जहाँ के लोगों ने और इस जहाँ के खुदा ने, ऐ खुदावंद, हमारी ज़िंदगी के अंदर बहुत से फट लगाए हैं, बहुत से ज़ख्म हैं। ऐ खुदावंद, चाहे वो ज़ख्म रिजेक्शन का हो, वो ऐ खुदावंद किसी भी तरह की करवाहट हो, ऐ खुदावंद तू अपने बेटे यीशु के नाम से इन ज़ख्मों को भर दे। ऐ खुदावंद, और मेरी ज़िंदगी के अंदर से इन फटों को, इन नासूरों को ख़त्म कर दे। मेरी लाइफ के अंदर रिजेक्शन नहीं है, आज के बाद मेरी लाइफ के अंदर किसी भी तरह की रिजेक्शन नहीं है, मेरी लाइफ के अंदर कड़वापन नहीं रहेगा, क्योंकि ऐ खुदावंद मैंने तेरे कलाम पर तवक्कल किया है। तेरे कलाम में लिखा है मैं तुझे तंदुरुस्ती बख्शूँगा। ऐ खुदावंद, मुझे इन तमाम तरह की रिजेक्शन से, बिटरनेस से, कड़वेपन से ऐ खुदावंद निकाल और मेरी रूह के अंदर अपनी मोहब्बत को, अपने इत्मीनान को और अपनी तसल्ली को रख दे, क्योंकि तू ऐसा करने में कादिर मुतलिक है। क्योंकि ऐ खुदावंद, लूका की अंजील उसके 18 बाब 27 आयत के अंदर लिखा है, जो इंसान से नहीं हो सकता वो खुदा से हो सकता है। ऐ खुदावंद, हर तरह की कड़वाहट जो मेरी ऐ खुदावंद इर्द गिर्द के माहौल से, मेरी बीमारी और कमज़ोरी से, नाकामी से और शर्मिंदगी के सबब से मेरी ज़िंदगी में आई है, वो ऐ खुदावंद मुझसे, मेरी कुव्वत और मेरे ज़ोर से तो नहीं निकल सकती, लेकिन ये तेरे कलाम की तसल्ली है, ये तेरी मोहब्बत की रूह है कि जो मुझे उठा खड़ा करती है। ऐ खुदावंद, मेरे अंदर नया ज़ोर बख्शती है, मुझे नई कुव्वत और ताज़गी बख्शती है। ऐ खुदावंद, ये तेरा कलाम ही है जो मेरी अंदर से हर तरह की नेगेटिविटी को, हर तरह की नेगेटिव फीलिंग्स को, मेरे टूटे दिल को ऐ खुदावंद जोड़ देता है। मैं इस कलाम की कुव्वत को मुबारक कहती हूँ। ऐ खुदावंद, ये कलाम मेरे अंदर उतरे,
یہ کلام میری زندگی کے اندر ٹھہر جائے، میرے اندر ابدی اطمینان ہو۔ اے خداوند چاہے اس جہاں کے اندر جنگ و جدل ہو، اے خداوند نیگیٹیوٹی ہو، ریجیکشن ہو، لیکن مجھے تیرا کلام ہی ہے جو ابدی اطمینان اور ابدی تسلی میں لے جاتا ہے۔ اے خداوند مجھے قوت اور زور سے بھر دیتا ہے۔ فلپیوں 4 اور اس کی 7 آیت کے اندر لکھا ہے کہ خدا کا اطمینان جو سمجھ سے باہر ہے تمہارے دلوں اور خیالوں کو مسیح یسوع میں مضبوط رکھے۔ اے خداوند میں تیری حضوری میں دعا کرتی ہوں، وہ اطمینان اور وہ تسلی جو اس جہاں کے لوگوں کی ہے، وہ اے خداوند کہ خدا کامل نہیں ہے، وہ مجھے پراپر طور پر اے خداوند میرے خیالوں کو اور میری روح کو تازگی نہیں بخشتی ہے۔ تیرا کلام ہی ہے جو میرے دل اور میرے خیالوں کو اے خداوند کہ خدا مضبوط کرتا ہے، مجھے تیرے حضور میں لے آتا ہے۔ اے خداوند میں تیری حضوری میں دعا کرتی ہوں، اے خداوند کہ خدا تیری حضوری میں پکارتی ہوں، ہر طرح کی فزیکل پین میری باڈی کے اندر جہاں پر بھی ہے بڑے یسوع کے نام سے جاتی رہے۔ میں بڑے یسوع کے لہو کو لگا لیتی ہوں اپنے بدن کے اوپر، سر کے بالوں سے لے کر پاؤں کے تلوے تک۔ اے خداوند ہر طرح کی میری باڈی کے پارٹ کو چھو، مجھے سر کے بالوں سے لے کر پاؤں تک تو چھو، میری باڈی کے اندر سے ہر طرح کی پین جاتی رہے، ہر طرح کا ریسپریشنری سسٹمز، استھما، لنگس کی کنڈیشن ریسٹور ہو بڑے یسوع کے نام سے، ہر طرح کی لنگ ڈیزیزز اے خداوند تیرے بیٹے یسوع کے نام سے جاتی رہیں، ہر طرح کی اے خداوند سانس لینے کی پرابلمز بڑے یسوع کے نام سے جاتی رہیں۔ اے خداوند کہ میں ہر طرح کی ہارٹ کنڈیشنز کو تیرے ہاتھوں میں دے دیتی ہوں، اے خداوند ہائی بلڈ پریشر کو تیرے ہاتھوں میں دے دیتی ہوں، اے خداوند کہ خدا اپنی بیٹیوں اور اپنے بیٹوں کو شفا دے، اے خداوند کہ خدا ہر طرح کی وہ دل کی اے خداوند کہ خدا دھڑکن جو اے خداوند بہت فاسٹ چلتی ہے، بڑے یسوع کے نام سے بی نارمل، بی نارمل، بی نارمل ان دا مائٹی نیم آف جیسس۔ اے خداوند میں تیری حضوری میں دعا کرتی ہوں، ہر طرح کی بونز کی پرابلم، ہر طرح کی بونز کی ویکنس جاتی رہے، ہر طرح کے ہڈیوں کے جوڑوں کی دردیں جاتی رہیں، ہر طرح کی مسلز پینز جاتی رہیں، ہر طرح کی بیک پین جاتی رہیں۔ اے خداوند تیرے بیٹے یسوع کے نام سے میں ان کو ڈانٹ دیتی ہوں کہ اے خداوند تیرے بیٹیوں اور تیرے بیٹوں کی زندگیوں کے اندر سے جاتی رہیں، ان کی زندگیوں کے اندر ایمان کی روح بڑھے، کیونکہ اے خداوند زبور نمبر 34 اور اس کی 8 آیت کے اندر لکھا ہے، آزما کر دیکھ خداوند کیسا مہربان ہے۔ اے مہربان خدا اپنی مہربانی والا ہاتھ اپنے بیٹیوں اور اپنے بیٹوں کے اوپر بڑھا دے، اے خداوند کہ خدا اور ان کے بدنوں کو شفا دے، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے مبارک ہے وہ آدمی جو اس پر توکل کرتا ہے۔ اے خداوند میں تیری حضوری میں دعا کرتی ہوں کہ اس پریئر کے انفلوئنس کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں، اے خداوند ان کی زندگیوں کے اندر ایمان کی روح کو بڑھا، ان کے اندر اے خداوند اپنی شفا کی روح کو بڑھا دے، اے خداوند تاکہ تیری بیٹیوں اور تیرے بیٹے شفا کو پائیں، تیرے کلام کو جانیں اور سمجھیں کہ میرا خدا قادر مطلق جو آسمانوں کے آسمان پر تخت نشین ہے وہ کس قدر بھلا ہے، وہ اپنے مانگنے والوں کو دیتا ہے۔ اے خداوند کہ خدا تیری حضوری سے مانگتی ہوں، اے خداوند تیری حضوری سے ہیلنگ کو مانگتی ہوں، سکنس جاتی رہے، ڈیزیزز جاتی رہیں تیرے لوگوں سے، کیونکہ اے خداوند تیرے لوگ جو تیرے نام سے کہلاتے ہیں تو ان کو اٹھا کھڑا کرتا ہے اور تندرستی بخشتا ہے۔ اے خداوند یسایہ 40 اور اس کی 31 آیت کے اندر تو نے فرمایا ہے، وہ عقابوں کی مانند اپنے پروں سے اڑیں گے، وہ دوڑیں گے اور نہ تھکیں گے، وہ چلیں گے اور نہ ماندہ ہوں گے۔ اے خداوند میں تیری حضوری سے اس کلام کو اپنے اندر ریسیو کرتی ہوں اور تیرے بیٹیوں اور تیرے بیٹوں کے لیے بھی مانگتی ہوں کہ اے خداوند ہم تیرے نام سے قوت پائیں، ہم دوڑیں اور نہ کبھی تھکیں، ہم چلیں اور کبھی ماندہ نہ ہوں، بلکہ تیرا روح ہمیں سنبھالے رہے، بڑے یسوع کا لہو ہماری پروٹیکشن کرے، تیرا پاک روح ہمیں الہی زور اور قوت بخشے۔ میرے بہنوں اور میرے بھائیوں، اپنی اپنی کمزوری اور اپنی اپنی بیماری کے لیے چلائیں اور خدا سے پکاریں کہ یہ میرے بدن کا حصہ نہیں ہے، یہ میری لائف کا حصہ نہیں ہے۔ سب اپنے لیے دعا کرنا شروع کرو۔
Vesikete reke motonoro bitinera samathana la rakasele betonoro. Limisha samathana rakalara dobonoro imithini rikisia shosodonono. Libedana rakoto moloro kosia mathana nanare. Rabatonoro botinia rakalar shosomotonoro kotia manalara. Libero tonororo riria samithini riki ama solorobo. Riki mathanara kasia shosodoloro riki mathanara kalarara. यहोवा खुदा तेरी हजूरी से मांगती हूँ, तेरे बेटियों और तेरे बेटों ने अपनी शिफा को तेरी हजूरी में मांगा है। मेरे बहनों और मेरे भाइयों, अपने लिए रिसीव करें, अपनी रूह के अंदर शिफा को रिसीव करें, अपने बदन के अंदर शिफा को रिसीव करें। खुदा की मोहब्बत को, इत्मीनान और तसल्ली को अपने बदन के अंदर अपनी रूह जान के लिए मांग लें, क्योंकि वो अपने मांगने वालों को देता है। मेरे बहनों और मेरे भाइयों, आपके अल्फाज हमेशा ये होने चाहिए कि यहोवा खुदा ने मेरे लिए ये कर दिया है, और यकीनन आपकी ज़िंदगी के अंदर उसकी शिफा की कुदरत जारी हो चुकी है। इस शिफा को अपने अंदर बहने दें इस शिफा को अपने अंदर, इस शिफा को अपने अंदर उतरने दें। कलाम को मांगे अपने लिए, क्योंकि कलाम फरमाता है वो अपने कलाम को नाजिल कर अपने लोगों को शिफा देता है। अपने लिए खुदा से कलाम को अब मांगना शुरू कर कि खुदावंद तेरा कलाम मेरे अंदर उतर जाए। आज के हर एक लफ्ज़ को जो तेरे कलाम की रूह से बोला गया है, मेरी रूह को ये मजबूत करे।